अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यूनिटी न्यूज़ के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान शुमाइला तबस्सुम और मेरे साथ इस टाइम स्टूडियो में मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी नादिर बलोच। सर बताइएगा कोर्ट में क्या हाल अहवाल और क्या चीज़ जस्टिस साहब के रिमार्क्स क्या थे, इस हवाले से बताइएगा। बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो ये बताता हूँ कि आज कोर्ट रूम में समाज से पहले क्या हुआ। अच्छा, यानी कि बहुत से लोग तो ये होता है ना कि आपने टिकर देख ली, स्क्रीन देख ली, लेकिन जो एक्चुअल कोर्ट रूम के अंदर हो रहा होता है वो बहुत से लोगों को पता नहीं होता। तकरीबन 12 बजे समाज शुरू हुई थी। जो डिविजनल बेंच होता है, 2 रुकनी बेंच होता है, उसकी जो टाइमिंग दी गई थी वो 12 बजे की थी। हम पहुँचे तकरीबन 12 बजे पहुँचे, खचाखच कमरा फुल। लतीफ़ खोजा साहब, बाबर अमान साहब और सलमान अकरम राजा, पीटीआई का जो वकला का पैनल, तगड़ा वकला का पैनल, सब इंतज़ार में बैठे हैं कि जज साहब आ रहे हैं। आधा घंटा गुजरा, 1 घंटा गुजरा, यानी कि 1 बज गए, 1:15, 1:30, पौने 2 बजे जाके केस की समाअत हुई। इतनी शदीद गर्मी, हबस, सबके पसीने छूटे हुए कि आखिर क्या वजह है। और मज़े की बात यह है कि चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब फर्स्ट टाइम ऐसा नहीं हुआ। पता नहीं, मुझे नहीं समझ आती कि इमरान खान साहब का केस है, इस वजह से ये कोई मामलात हैं। वैसे उनकी सेहत के भी प्रॉब्लम है, वो आके बताते हैं कि कुछ लोग तो ये भी कहते हैं कि क्या इस खास केस की वजह से सेहत के मसाइल हैं। बहरहाल हम उनकी बात पे यकीन करते हैं कि ठीक है, उनकी सेहत के प्रॉब्लम होंगे। आज केस की समाअत हुई तकरीबन पौने 2 बजे। सारे उससे पहले शहरियार अफरीदी का केस लगा हुआ था, वो इंट्रा कोर्ट अपील थी। शहरियार अफरीदी और शानदाना गुलजार, उनकी जो रिहाई थी उसके खिलाफ जो है वो सरकार आई हुई थी, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन आई हुई थी। वो कह रही थी जिनको रिहा न करें, इनके खिलाफ अपीलें मुस्तरद करें। उसके ऊपर भी बहरहाल जज साहब ने सही मौक़िफ़ लिया और उनकी अपीलें तकरीबन खारिज हो चुकी हैं, जिसका फ़ैसला होना है। यानी कि एक लिहाज से उनकी रिहाई यकीनी हो गई। उसके बाद तकरीबन ये कोई 15-20 मिनट ये समाअत हुई। उसके बाद 2 बज गए और जब समाअत का आगाज़ हुआ तो इलेक्शन कमीशन के वकील ने आते ही कह दिया कि जी, मज़े की बात है कि ये वो वकील है कि जो लतीफ़ खोसा के जूनियर का शागिर्द है, यूँ कह लीजिए। तो अमजद साहब आए, उन्होंने कहा कि जी मुझे जो है 2 हफ्तों का कम से कम मौका दें कि मैं इस केस के ऊपर तैयारी करके अपना जो है वो फीडबैक दे सकूं। ये वो केस है जो हुमायूं दिलावर साहब ने इमरान खान साहब को, कहते हैं ना, झट मंगनी ते पट गया, यानी कि समाअत की। और उस दिन जिस दिन फैसला सुनाया, 12 बजे फैसला, 12:30 बजे उन्होंने 30 सफ़ा पर मुश्तमिल तहरीरी फैसला, यानी कि 1 मिनट में एक जो सफ़ा था, जो कम से कम 650 अल्फाज बनते हैं, उन्होंने लिख कर आलमी रिकॉर्ड कायम किया। उसके खिलाफ ये अपील थी और अपील माशाल्लाह 2 हफ्तों बाद सुनी गई और उसके ऊपर वो 2 हफ्तों का वक्त मांग रहे हैं कि मज़ीद 2 हफ्ते दिए जाएँ ताकि मैं तैयारी कर सकूँ। पीटीआई के वकील वकला सुनते ही हैरान रह गए और चीफ जस्टिस साहब ने सुनते ही उन्होंने कहा चलें जी आपको फिर मुनासिब वक्त देते हैं। यानी कि ये जब जुमला कहा तो पूरी अदालत में जो एक माहौल था वो बड़ा तब्दील हो गया। हम समझ रहे कि अगर 2 हफ्ते मांगे हैं तो इसका मतलब है कि चीफ जस्टिस साहब कम से कम 1 हफ्ता तो देंगे। लेकिन यहाँ पर बाबर अमान साहब ने दलाइल शुरू किए और आगे कहा कि हजूर पहले ये तो देखें कि अटक जेल में इमरान खान के साथ हो क्या रहा है। आपके अपने ही हुक्मनामे को जो है वो रद्दी की टोकरी में फेंका जा रहा है। गुज़श्ता रोज़ जो सेशन जज हैं उनकी बाकायदा रिपोर्ट आई है, जिन्होंने अटक जेल का विजिट किया। ये कोई और नहीं, जज साहब विजिट कर रहे हैं और उन्होंने विजिट में बताया कि इमरान खान साहब की जो वॉशरूम है वो तकरीबन 5 फीट भी नहीं, उसके 2.5 फीट या 3 फीट की उसके उस पर है, ऊपर से सीसीटीवी कैमरा लगाया हुआ है। वो वॉशरूम जाए, यानी कि उसकी भी रिकॉर्डिंग हो रही है। इससे बड़ी किसी की तौहीन हो क्या सकती है कि आपने सारे हकूक सलब किए हुए हैं। यहाँ पर लतीफ़ खोसा साहब फिर कहते हैं ना फॉर्म में आ गए, फिर उन्होंने जारहाना जो है वो दलाइल का आगाज़ किया। उन्होंने कहते हैं ना फास्ट गियर लगाया। उन्होंने कहा लेकिन जब इस हवाले से बात की गई वहाँ पर और ये कहा गया कि ये एक नोट लतीफ़ खोसा ने जो है वो पेश किया, बताया कि वहाँ पर बैरक का दौरा किया गया, वहाँ पर ये सारी सूरत हाल थी, तो उस पर चीफ जस्टिस साहब के कोई रिमार्क्स? जी वही बता रहा हूँ। अब यहाँ पर तो सुनने पर वकला क्या कह रहे हैं। वकला ये कह रहे हैं कि जितनी भी, एक तो ये है कि इमरान खान साहब एक कहते हैं ना मुशक्कती कैदी, जिसको बाकायदा कैद बा मुशक्कत दी जाती है कि आपको साथ कैद भी होती है, साथ मुशक्कत का भी ऐलान किया। यहाँ पे ये कैद व मुशक्कत नहीं है, लेकिन उसके बावजूद उनके साथ जो बिहेव किया जा रहा है, उनके साथ जो ट्रीटमेंट किया जा रहा है, उनको जो क्लास दी जा रही है B क्लास, जबकि वो साबिक वज़ीर आज़म है, उनका एक स्टेटस है, साबिक वज़ीर आज़म को A क्लास दी जाती है, फैसिलिटीज़ दी जाती है, लेकिन आपका एडिशनल जज लिख रहा है। यहाँ पर चीफ जस्टिस साहब कहते हैं कि वो ज़रा रिपोर्ट दीजिएगा इलेक्शन कमीशन से भी कहा हुकाम से कि वो जेल हुकाम ने क्या लिखा है जो मैंने आर्डर किए थे।
تو وہاں پہ کہا گیا کہ ابھی تک ہمیں مصدق اور رپورٹ موصول نہیں ہوئی، یعنی کہ یہ لیم ایکسکیوز کیا ہے۔ خیر اب آتے ہیں، کیونکہ یہ تو عمران خان صاحب کے جو وہاں پر ہو رہے ہیں، یہاں پر لطیف کھوسہ نے کہا کہ آپ میری دلائل سنیں، ممکن ہے کہ آپ کو یہ احکامات کے جیل میں مزید عمران خان کو فیسلٹیز دی جائیں، یہ ضرورت ہی نہ پڑے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے خلاف جو فیصلہ آیا اس پہ جب میں دلائل دوں گا، آپ آج ہی اس فیصلے کو معطل کر دیں گے اور عمران خان رہا ہو جائیں گے۔ جب یہ سب ہو جائے گا تو پھر آپ کو یہ جیل کو احکامات جو ہیں جاری کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، لہٰذا آپ دلائل سنیں۔ یہاں پر دلائل کا انہوں نے پھر آغاز کیا اور انہوں نے پورے فیصلے کو جو ہمایوں دلاور صاحب تھے اس کو جو ہے اٹھا کے ردی کی ٹوکری میں یہاں سے پھینک دیا۔ انہوں نے بتایا کہ آپ جج صاحب ہم آپ کے پاس ہیں، آپ کو کہا کہ یہ جو ہمایوں دلاور صاحب ہے ایک متعصب آدمی ہے، یہ یہاں یہ مشکلات ہیں، آپ یہاں پر اس کیس کے اوپر آپ فیصلہ کریں کہ یہ قابل سماعت ہے بھی یا نہیں۔ اور ماشاءاللہ آپ نے سننے کے بجائے، آپ نے اسٹے آرڈر کرنے کے بجائے اسی جج کے پاس واپس بھیجا کہ آپ اس کے اوپر سنو، آپ فیصلہ کرو ہمایوں دلاور صاحب کہ آپ کو یہ فیصلہ سننا چاہیے یا نہیں سننا چاہیے۔ تو ایسی صورتحال کے اوپر جج صاحب آپ بہت عزت مآب ہیں، ہم آپ کی عزت کرتے ہیں، میرے اوپر بہت پریشر ہے، ممکن ہے آج خواجہ حارث نہیں کل کوئی اور نہ ہو، اور یہ جو تعظیم والا معاملہ ہے نا یہ کہیں اور نہ نکل جائے۔ ہم آپ پر اعتراض کر رہے ہیں، آپ پر شروع دن سے ہم اعتراض کر رہے ہیں کہ آپ کے فیصلے، تمام فیصلے عمران خان صاحب کے خلاف جا رہے ہیں، اور آپ بیٹھے ہوئے ہیں فیصلے کر رہے ہیں اور اتنا ڈیلے کر رہے ہیں، اور پھر فیصلے بھی انہی کو بھیج رہے ہیں کہ جن کے اوپر ہم تعصب کا الزام لگا رہے ہیں۔ ہم کہہ رہے ہیں اس کیس کو ٹرانسفر کرو کسی اور عدالت میں، ہمیں اس جج پر اعتراض ہے وہ ٹرانسفر بھی نہیں کیا جاتا، اور اس کا فیصلہ بھی آپ اسی جج کو کہہ رہے ہیں۔ تو یہاں پر بڑا یعنی کہ وہ تلخی ہوگی، اور ماشاءاللہ چیف الیکشن کمیشن کے حوالے سے بھی ہم نے بات کی، الیکشن کمیشن کے حوالے سے لطیف کھوسہ نے کہ ایک سیکرٹری الیکشن کمیشن جس کی کوئی اوقات نہیں، وہ کیسے ایک سابق وزیر اعظم کے خلاف درخواست دائر کر سکتا ہے؟ تو یہاں پر آپ کیس کی بنیاد دیکھیں، کیس تو ہے ہی کچھ نہیں، ایک انتقامی کیس ہے، ایک ایسا کیس ہے جس کے اوپر کوئی بنیاد نہیں بن رہی، اس کو تو آج آپ کو ابھی خارج کر دینا چاہیے اور ان کو موقع نہیں دینا چاہیے آپ کو۔ تو جج صاحب یہاں پر تھوڑا سا ماحول جو ہے وہ ڈیفرنٹ ہو گیا۔ تو جج صاحب نے کہا کہ وہ 2 ہفتے مانگ رہے ہیں، تو لطیف کھوسہ صاحب نہ اس کے 2 ہفتے، نہ آپ کے آج کی فوری فیصلے والی بات، ایسا کرتے ہیں کہ درمیانی رستہ نکال لیتے ہیں، پرسوں سماعت رکھ لیتے ہیں۔ تو یہاں یعنی کہ یہاں پر پھر کچھ وکلاء کو سانس میں سانس ہے کہ کم از کم وہ جو 1 ہفتہ آگے والی بات تھی وہ رہ گئی، اور 1 دن والی۔ تو یوں جو ہے یہ کیس کی سماعت جو ہے 24 تاریخ بروز جمعرات ٹھیک 12 بجے اسی عدالت میں، اگر 2 گھنٹے لیٹ نہ کی گئی تاخیر تو یہ سماعت ہوگی، اور اس دن الیکشن کمیشن صاحب کے وکیل کو موقع دیا جائے گا، آئیں آپ اپنے دلائل دیں، اس کے بعد جج صاحب فیصلہ کر دیں گے۔ کل جو ہے اسی کیس میں توشہ خانہ میں سپریم کورٹ میں بھی سماعت ہے۔ جی ناظرین، تو یہ کورٹ میں جو حال احوال تھا، صورتحال تھی، اس کے حوالے سے ہمیں نادر بلوچ نے آگاہ کیا، اور کل اسی کیس کی سماعت سپریم کورٹ میں ہے، اور آج کی جو کیس کی سماعت تھی ہائی کورٹ میں اس کو جمعرات تک ملتوی کیا گیا ہے۔ مزید خبروں کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا، اور اگلی سماعت میں کیا ہوتا ہے اس سے بھی ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ اس پروگرام کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، ایک نئے پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔